اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین خیر المبشرین والمنذرین سیدنا و طبیب نفوسنا وشفیع ذنوبنا ابی القاسم الطیبین الطاہرین المعصومین صلوات اللہ علیہم اجمعین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا پھر بھی ذرا بلندتر صلوات پڑھ میں نے آپ کے سامنے دوسرا پارہ سورہ بقرہ کی 143 نمبر آیت تلاوت کی، جس میں خلاق دو عالم ارشاد فرما رہا ہے، ارشاد ہو رہا ہے وَكَذَلِكَ اور اسی طرح جعلناکم سب سے وزن اسی لفظ میں ہے، جعلناکم توجہ فرمائیں، تھوڑی سی بحث کر لیے یہاں۔ خالق فرما رہا ہے کہ ہم نے تمہیں بنایا ہے، حالانکہ بنانے والا ایک ہے کہ ہم رہا ہے۔ سب سے اہم یہاں ایک بحث کرنی ہے مجھے علم کلام کی، ہم نے بنانے والا کون ہے؟ وحدہ لا شریک، ایک، لیکن یہاں اپنی پوری قدرت کا اظہار فرما رہا ہے۔ معلوم ہوتا ہے آل محمد کو بنانے میں خالق پوری قدرت کا اظہار کر رہا ہے۔ بات کیا سمجھ آ رہی ہے؟ میں نے بات کوئی عام بات نہیں کی، معلومات جہاں قدرت اپنی پوری قدرت کو صرف کر دے بنانے میں، بننے والوں کو آل محمد کہتے ہیں۔ جو فرمائے سے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ہم نے بنایا ہے، یہ ہم برائے عظمت ہے، اظہار عظمت ہے۔ اللہ نے اپنی عظمت کے اظہار کے لیے، خدا گواہ ہے اگر میں جملہ کہوں، اگر آل محمد نہ ہوتے تیری عظمت ظاہر ہی نہ ہوتی۔ ظاہر ہوئی کیوں؟ کہ تو نے ان کو بنایا ہے، ان کو بنانا جب ظاہر ہی ان کے بننے سے ہوئی، اے اللہ پھر تیرا پروگرام ہی ان کو بنانا ہے۔ نہیں بہت بڑی بات ہے، تیرا غرض و مدعا ہی ان کو بنانا ہے، تیرا مقصد ہی بنانے میں یہ ہے۔ ابھی بحث کرتے ہیں، ہم نے تمہیں بنایا ہے،
जनाब मेरे साथ हो जाएं, जिसने बनाया है बनाने वाला कौन है? जब बनाने वाले का तसव्वुर हम जो तसव्वुर में भी नहीं आता, ओए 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 ओए, देर से समझ आती है। अच्छा ये बहुत बात मुझे अभी तक वो बात, कितनी बड़ी बात मैंने की है, तसव्वुर में भी नहीं आता और बनाने में भी मुसव्विर खुद उनका ये है। समझ लिया? अच्छा जनाब, बनाने वाला ऐसा कमाल है कि मैंने खबर नहीं पहले दिन कहा या नहीं, उसके लिए कोई हैअत नहीं है। इल्म फलसफा मंतिक में कोई वजूद होता है, उस वजूद को हैअत कहते हैं। हैअत, ये लाहौरी हलवे वाली नहीं ख्याल कराए, हाँ हाँ ख्याल कराए, ऐसे लफ्ज़ ही समझाने पड़ते हैं, चूँकि बिल्कुल साफ होता है ना कागज़, तो उस पर कुछ ना कुछ तो नक्श करने पड़ते हैं। हैअत नहीं है वहाँ सरकार, वहाँ हैअत नहीं, हैअत ही नहीं, कोई वजूद नहीं। सरकार अली फरमाते हैं जब वहाँ हैअत नहीं है, वहाँ कोई शक्ल व सूरत नहीं है। कोई शक्ल भी नहीं, वहाँ कोई सूरत भी नहीं, और वो ऐसा बाकमाल दावा है, ऐसा बाकमाल कि न शक्ल है, न सूरत है, न हैअत है। फिर कमाल ये है कि वो न अक्लों में आता है। थोड़ा सा मेरे साथ रहे खुदा वास्ते, न वो मखलूक अक्लों में आता है, न इदराक में आता है, न एहसास में आता है, न इल्म में आता है, ना तसव्वुर में आता है। उसने तस्दीक भी करानी है, तसव्वुर में भी नहीं आता। समझ नहीं रहे यार, क्यों देर से ना समझ आए? तसव्वुर में भी नहीं आता, उसने अपनी तस्दीक भी करानी, मनवाना भी है। तसव्वुर के बगैर तस्दीक नहीं होती। क्या खालिक इस हमारी मजबूरियों से वाकिफ नहीं है? यकीनन वाकिफ है कि मैं इनके तसव्वुर में नहीं आता। जिनको मैंने मनवाना है उनके तसव्वुरों से भी मैं माफरा हूँ। ठीक हो गया? तसव्वुर से मैं माफरा हूँ। अब अल्लाह, अब उलमा ने जनाब ये अल्लामा खुमैनी साहब क़िबला के अगर आपके पास किताबें हैं जरा पढ़ा करें, किताबें रखा ना करें, लिया करें, पढ़ा भी करें। वो फरमाते हैं कि, और पता नहीं कितने कितनी उलमा की मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ, अगर आप मेरे साथ हैं ज़हनी तौर पे, वो फरमाते हैं जब अल्लाह ऐसा है, इल्म में नहीं आता, इदराक में, तसव्वुर में, ख्याल में, सूरत में, शक्ल में, हयात में, किसी तरह का भी नहीं है, उसके लिए लाजिम है कि कोई अपना परतव जाहिर करे। ओए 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 ओए, मैं अब लफ्ज कहूंगा आप समझ जाए खुदा के लिए। उन्होंने तो परतव कहा कि वो अपना कोई परतव उसका होना जरूरी है। उस परतव को कुछ उलमा ने अक्स भी कहा। हाय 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 यार, ये तक नहीं समझ आई, जिसकी शक्ल सूरत ही ना हो अक्स कहाँ होगा? हाय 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 हाय, अच्छा बात क्या हो रही है?
वाक़या खुमैनी साहब की किताब का नाम भी ले सकता हूँ, मेरे पास दोनों हैं। उसका अक्स होना जरूरी है। यार अब भी हम नहीं समझ रहे। अक्स आ ही नहीं सकता जब तक अक्स की असल न हो। ओए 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 चुप है यार, चुप है। हमें क्वेश्चन दे जाओ ना, हटाओ ना, हाथ होना। शादी अक्स, आप जो आईने के सामने होंगे अंदर क्या होगा? आईने में आपका क्या होगा? अक्स। वो अक्स है, आप साथ में। अक्स तब नजर आता है जब जात सामने हो। कहाँ बैठे हुए हैं? लेकिन जात अक्स नहीं होती, अक्स जात नहीं होती, अक्स पहचान होती है जात की। तो राजी हो सही है, अब तो राजी है ना? जरूरी है, लाजिम है। जरूरी और होता है, वाजिब और होता है, लाजिम और होता है। जरूरी जरूरी कहलाते हैं, वाजिब साकित हो सकता है, लाजिम साकित नहीं होता। ओए ओए ओए, जो खालिक के लिए लाजिम हूँ वो आलिम हूँ। जरूरी है। यार अल्लाह हमें क्या कहेगा? हम कहेंगे सही, यही तो आपने बताया। हम तो एक हकीकत थोड़ी समझते। मखलूक अकलू में तो आता ही नहीं, जब आता ही नहीं है तो फिर जो कहेंगे ठीक है। जवाब मैंने ढूंढा हुआ है, जब आता ही नहीं अकलू में तो बेचारी अकलें जो भी कहेंगी ठीक है, लेकिन अल्लाह ना कहे। हाय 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 हाय, अकलो अल्लाह ना कहो, बाकी जो जी चाहेगा। क्या रह गया? क्या गया? बाकी सब कुछ कहो और नहीं फरमा रहे है। सो माशे तुम जितनी तुम चाहो कहो, है सो मस्तता तुम जितनी तुम्हारी अक्लू जबानू फिक्रू में ताकत है। कहो तुम हमारी नो और हकीकत तक पहुंच ही नहीं। पहुंचाए ना आखिर को जरा। चलो चलो जी, ये होने पता लग, ये मिनट में। अच्छा मैसम की क्या मानी? खत्म। ओए ओए ओए, जो मैसम न जाने अली क्या जाने।
अल्लाह का है मैंने। अक्स उसका होना वाजिब है। अल्लाह में फरमाते हैं कि उस अक्स को शरीयत में लुमाते जमालिया और जलालिया कहते हैं। उनमें जलवाए जमाल भी हो और जलवाए जलाल भी हो। ओए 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 कहाँ ले आए खुदा की कसम। अकेला जमाल भी ना हो, अकेला जलाल भी ना हो। समझ नहीं आ रही यार, क्यों देर से समझ आती है? उसका जलाल भी हो और जमाल भी हो, और जलाल और जमाल ऐसे हूं दो मिल के एक हूं। एक जमाल का मज़र हो जाए, एक जलाल का मज़र। जमाल है जमाल के मजहर को मुस्तफा कहते हैं, जलाल के मजहर को अली कहते हैं। जल्दी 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 फिर बात करेंगे। कोहे दूर पर जलाल का मजहर था, जमाल का वाह था। वाजिब है कि उसका क्यों घबराते क्यों है? आपके नंबर 33 हो गए पास। ज्यादा 33 दे सकते। सुभान उनका अक्स होना जरूरी है। इनको उलमा ने लुमाते सुभान अल्लाह, खुदा गवाह मैं कैफ में आ जाता हूँ जब इनकी बात आती है। उनको लुमाते जमाल व जलालिया, बल्कि वो उसके हिजाबे नूरिया। ना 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 लुत्फ नहीं लिया है। नूर ये हूँ, महजूब वो हो। अभी मैंने वहां बयान किया, महजूब अल्लाह हो। महजूब माने ये भी मैं बताऊं, इस्लामाबाद न रहे भैया कि चले जाए। अभी वो गोजरे पड़ गया, वहीं चले गए। ये बड़ी बात है। बात कोई कहता अच्छा से अच्छा ठीक है। अब जरूरी है कि खालिक के लिए क्या बना है इनके लिए। वो जो सरादिकाते नूरिया, वो जो उसमें अब ऐसे फैला दे बड़ा, उनको सरादिकाते नूरिया कहते हैं। और उन सरादिकाते नूरिया का नाम हिजाब है। हिजाबाते नूरानिया। अब फिर बहस करेंगे कल, इसको थोड़ा सा यही से आगे लेकिन मकसद की तरफ है। अब वो जो हिजाबाते नूरिया हैं, वो असर है उस जात का। फिर मैं जुमला कहूं, वो अक्स है उस जात का। खुदा जाने जात कैसी है, गौर नहीं फरमाया। ना वो अक्लों में आएगी, ना समझ में आएगी, ना आ सकती है, कयामत तक नहीं आएगी। हमने अब जात को नहीं देखना, अब हमारी इबादत इनको देखना है।
यार ये क्या होया है? ओए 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 अली का चेहरा देखना इबादत है। किसी सहाबी का नाम आया? ओए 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 नहीं सब पसंद नहीं हो। अली अलैहिस्सलाम का चेहरा देखना इबादत है। खुदा जाने ये कैसा वजूद है जिसका देखना इबादत हो, उसको मानना कितना इबादत। दूसरा चैप्टर शुरू कर। बहुत अच्छी बात सुनानी है। हमने तुम्हें बनाया है। ओहो, जिसकी अव्वल मजहूल बन रही हो, खुदा जाने वही जाने क्या बनाया। समझ आती है। नाम ही अल्लाह ने रख के बताया, तुम्हें पता ही नहीं मैंने क्या बनाया। खुदा की कसम, खुदा की कसम, हमने तुम्हें बनाया है। क्या बनाया है? उम्मतन वुस्ता, दरमियानी गिरोह बनाया है। अपने और मखलूक के दरमियान में हमने तुम्हें दरमियानी राह पर बनाया है। कोई दरमियानी आदिल बनाया है, दरमियानी नुमाइंदा बनाया है, दरमियानी मजहर बनाया है, दरमियानी खलीफा बनाया है, दरमियानी नायब बनाया है, दरमियानी अपनी बजाय बनाया है। दरमियानी अपनी बजाय बनाया। खलीफा कौन होता है? अपनी बजाय तो होता है। अच्छा, देर से समझ आती, ठीक है। हमने बनाया है, हमने, बस चला बात हो गई। हमने बनाया है। हाथ में बांध के कहूँ बाबा कैसा बनाया होगा? तो अल्लाह बनाने वाला और बिला फसल बनाने वाला। बयान करेंगे बनाने में जहाँ फिक्र भी वास्ता न हो। इसमें बैठ उधर नहीं जाते। बनाया, हमने तुम्हें बनाया उम्मतन वुस्ता, दरमियानी उम्मत बनाया। ऐने हद इत्ताल और ऐने हद अदले ऐन। तुम्हारा अदल ही हमारे आदिल होने की दलील होगा। आदिल तुम करोगे, माना मैं चाहूं। मैं बताऊंगा
تم کرو گے. ذرا سمجھنا آپ نے, سمجھنا, عادل تم کرو گے, عادل میں مانا چاہوں گا. آج جنہوں نے اصول دین سے ہی عادل کو نکال دیا ہے, نہ اللہ کو مانا نہ بنایا. انشاءاللہ بحث آ رہی ہے, کل سے بحث کو انشاءاللہ شروع کریں گے. اب میں التجا کروں گا ضرور تشریف لائیں, سنیں اور سمجھیں آل محمد کیا ہو. انشاءاللہ امت وسطی بنایا لتکونوا شہداء علی الناس, تاکہ تم شہید بن جاؤ. شہید, اپنا کمال نام, اپنا نام دے دیا, اپنا کمال دیا. لوگ کیا کہہ رہے ہیں, اپنا کمال دیا. اچھا آج ہاتھ ہونا نہیں کہ تم شہید ہو, شہید سمجھ رہے نا, گواہ ہو جاؤ پوری خلق پر. جتنی عالمین کی میں نے خلق بنانی ہے, عمل بعد میں کرے گی, گواہ پہلے, وہ بعد میں بنے گی, امام پہلے, وہ بعد میں بنے گی, امت وسطی پہلے. ہر آدمی اس کی نگرانی میں بنے گا. ہولو ہاتھ ہونا ہے, یہی کہیں گے ابھی اتنا ٹھہر کے. تمہیں امت وسطی بنایا لتکونوا شہداء علی الناس, تاکہ تم ایسے صاحبان ولایت و علم و قدرت والے ہوں گے, ہر ایک پر بیک وقت ایک ہوگے, ہر ایک پہ گواہ ہوگے. بلمت اللہ نے اپنا ہی کمال دے دیا. میں نے ذات میں کمال رکھا ہے, تمہیں وجود میں دے دیا. میں نے اپنا کمال تمہیں دیا ہے وجود دے کے. اپنا ہی آنا اور کس کا, اپنا بھی آنا اللہ نے, اپنا کمال دے کے. شہید کن کا کمال ہے, اللہ ہے نا. اللہ نے اپنا کمال انہیں وجود دے. یہ کمال ہے, میں نے وجود بھی بنایا اور اپنا کمال بھی دے دیا, تاکہ تم شہید ہو جاؤ, گواہ ہو جاؤ لوگوں پر. ہر الگ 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 الگ, ہر الگ ہر آدمی پر. اگر وہ لیٹا ہے تم گواہ ہو, بیٹھا ہے تم گواہ ہو, کھا رہا ہے تم گواہ ہو, چل رہا ہے تم گواہ ہو, دیکھ رہا ہے تم رہا, جیسے دیکھ رہا ہے تم گواہ ہو. جیسے تم دیکھ رہے ہو ویسے وہ بھی دیکھ رہا ہو. اب شریعت کون بنائے گا؟ شریعت وہ بنائے گا جو تمہارے جیسا دیکھنا جان رہا ہو. تم نے غلط دیکھا, قانون بنایا, اسی کا نام شریعت ہے. غلط تم نے دیکھا, شریعت اس نے بنا لی. میں نہیں دیکھا, غلط دیکھا. آپ پتہ نہیں اپنے خیالوں میں کیوں چلے گا. ہاں شاہ جی, نہیں, صرف تم لوگوں پہ گواہ نہیں. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. کیسے اماموں کو کیسے پابند کرتی. تم لوگوں پہ گواہ ہو, تمہارے اوپر میرا رسول گواہ. کیسا رسول ہے جو اماموں پہ بھی گواہ ہے.
ओए होए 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 होए, जो इमाम आलमीन पर गवाह है वही इमामों पर ये गवाह है, ये गवाह है, और अल्लाह तमाम पर गवाह। बात आगे बढ़ाते हैं मेरे साथ। अब 3 शहीद हो गए, अल्लाह शहीद, रसूल शहीद, इमाम शहीद। 3 शहीद। शहीद के क्या माने बताते मैं गवाह बताते हैं, अरबी पढ़नी है ही में। हाँ ही में नहीं, शहीद गवाह हो गए, इधर गवाह नहीं, बहस करनी है, करें ना। शुक्र है। अब जनाब, अब पूरे कुरान में अल्लाह ने आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को 2 ओहदे दिए, अपने लिए 1 ओहदा रखा। इनको शाहिद भी बनाया और शहीद भी बनाया। हाय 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 हाय, इन्हें शाहिद भी बनाया। ये इनके वजूद का कमाल है कि शाहिद है। इन्हें शाहिद भी बनाया और इन्हें शहीद भी बनाया। लेकिन अल्लाह शहीद है, शाहिद नहीं। अल्लाह बाकमाल हो के शाहिद नहीं। अल्लाह शाहिद नहीं। पूरे कुरान में अल्लाह के लिए कहीं लफ्ज़ शाहिद नहीं है। इनको शहीद बनाया है। कैसा रमज़ है, कैसा अकीम है, तुम भी शहीद हो। अच्छा फिर बात करेंगे। इनको शाहिद बनाया मगर खुद क्या है, शहीद। ये दोनों आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम सरकार, और ये क्या है, शाहिद भी है शहीद भी। अब शाहिद के क्या मानिए, बस बात को शुरू करें। नहीं मजमून अब मैं थोड़ा सा शुरू करते हैं। अगर मुश्किल आए तो ज़रा मेरे साथ ताउन फरमाइएगा, क्योंकि बात थोड़ी सी मुश्किल होगी लेकिन आसान करेंगे, आसान करते हैं। औलाद शाहिद बज़रिया इल्म गवाही दे, उसे शाहिद कहते हैं। जो बज़रिया इल्म गवाही दे, शुक्र है सो कोई नहीं रहा, ये अच्छी, ये शुक्र अच्छा हुआ है। बहुत हो गया, चादरें नहीं है ना, चादरों वाले मुल्क में जाएंगे देखें। शाहिद जो बज़रिया इल्म गवाही दे, उस इल्म में शाहिद शीन अलफेदा शाहिद या नबी का शाहिद सरकार को शाहिद कहा गया। शाहिद हुजूर पाक का और तालीम का लक़ब शाहिद है। अल्लाह शाहिद नहीं है। शाहिद कहते हैं बमाने यानी बज़रिया इल्म गवाही देना। नंबर 2, वो इल्म उनका अखबारी भी हो सकता है, अपना भी हो सकता है, समई भी हो सकता है, सुन के भी खबर दे सकता है। सुन के सही आए और मुझे कहा कि अभी बाहर आदमी खड़ा था, उसने ये बात कही, अब वो खबर मुझे पहुंची, खबर भी आई और सुना भी। ये शाहिद हैं, शहीद नहीं है। अच्छा चलो खुश तो मिल जाए आगे बहन दाढ़ी रख ले, खुश हो जाए पूरी तरह ठीक हो जाए। अच्छा जनाब, ये हुआ कि बतौर अखबार भी खबर दी जा सकती है और बतौर समासीन मैं मुश्किल खुद कहता हूँ ताकि आपको कुछ समझ आएगा। समाज किसी से सुन के भी खबर दी जा सकती है। नंबर 2, ओए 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 ओए, अब उलमा ने कहा ये तो आम वो है, इसे अरबी में लुगत में उन्होंने कहा कि अशाहिदु मन हज़रा इंदहु सूरतो ज़ालिका शै। ओह कमाल बढ़ा दिया है। जहाँ रसूल शाहिद हो वहाँ किसी से सुन के खबर नहीं देगा। हाय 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 हाय, और नहीं बर्बाद है। आखिर ऐसे तो नहीं वाला माने नहीं, अगर यही तारीफ रखे तो अगली तारीफ नहीं। अल्लाहुम्मा
علم کے ذریعے اس کا اس موقع پہ موجود ہونا ضروری نہیں ہے. اب علم جو ہے علم کئی ذرائع ہوتے ہیں جیسے دیا جاتا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ اب یہاں دو پہلو ہیں. میرے خیال ہے پہلے ذرا تو سب مشکل سنا دوں ذرا اب دلچسپی ہو جائے آپ کے اندر. اچھا یہ جو شاہد کی لفظ ہے یہ قرآن میں بطور دلیل لفظ شاہد ہی آیا ہے. شاہد کہتے ہیں بمعنی یعنی بذریعہ علم گواہی دینا، سن کے یا بمعنی اخبار اسے ایک شاہد کہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اب آپ سمجھنا کل یہاں پتری باندھ کے میرے خیال وہاں پہ آ کے کیا کریں. میری طرف دیکھیں، جو ہی یوسف نکلا دروازے سے زلیخا نے جو پیچھے پکڑا کپڑا تو ٹوٹ گیا، آگے نکل گیا یوسف. ہوئی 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 عزیزہ مصر سامنے کھڑا ہے. سمجھ آ رہی ہے میری؟ قرآن میں واقعہ اگر نہیں ہے تو جا کے دیکھ لیجیے. بی بی زلیخا نے، بی بی میں کہہ رہا ہوں، بی بی زلیخا نے پیچھے سے پکڑا، دامن پکڑا. خدا جانے دامن کیا ہوتا ہے. پکڑا تو جناب یوسف جو دروازے سے آگے گئے نا، عزیز مصر کھڑا ہے. بات ہوئی نا، انہوں نے کہا یہ کیا ہوا؟ فرمایا معصوم ارادہ گناہ بھی نہیں کرتا. ہوئے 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 اور نہیں فرما رہا. معصوم کبھی بھی اپنی خواہش کے مطابق چاہتا ہی نہیں ہے. کیا مطلب ہے؟ ارادہ گناہ بھی نہیں کرتا. ارادہ گناہ بھی نہیں کرتا. کیا کہہ رہا ہے عزیز مصر تو؟ کہتا ہے میں نے تو سامنے دیکھا ہے. کہتا ہے ایسی بات نہیں ہے، میں معصوم ہوں. انہوں نے کہا کیسے کیسے؟ بچہ ہے اسی بی بی جناب زلیخا کے خاندان کا، یہ ماموزاد بچہ تھا، چھوٹا بچہ بالکل. خلیخہ اس کا نام تھا، خلیخہ. خیل نام یہ عبرانی لفظ خلیخہ. وہ گہوارے میں تھا. ہائے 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 ہائے. اب قرآن کیا دلچسپی ہے نا تھوڑی سی پیدا کرے جانا، پیدا کرے دلچسپی. اور اتنے مزاجوں کے لیے دلچسپی تو پیدا کرنے مشکل تو ہوتا ہے، لیکن میں کرتا ہوں. فوراً جناب اوئے ہوئے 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 جناب یوسف نے کہا یہ گہوارے کا بچہ گواہی دے گا. معلوم ہوتا ہے معصوم کی گواہی کے لیے معصوم ہونا ضروری. راز کیسے کھولے خالد میں. آئی دیکھا نا، انہوں نے کہا عزیز مصر کے طوطے اڑ گئے. گہوارے میں بھی بچہ کوئی گواہی دیتا ہے. ہوئے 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 جناب خدا گواہ کہ معصوم کے اشارے میں کتنی طاقت ہوتی ہے. اشارہ نہیں کیا، اشارے ہی میں تو علم دے دیا. میرے معصوم نے اشارہ کیا ہے گہوارے میں عالم ہو جا. ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ قرآن نہیں پڑھتے. بالکل بالکل صحیح. چادروں والے تو پڑھتے ہی نہیں. ہوئے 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 نا میں دیکھ رہا ہوں یار ایسے نہیں ہے کہ میں ہماری نظر ایسے ہو. فوراً وشاہدہ تاکہ دلچسپی وشاہدہ شاہد من اہلہا. زلیخا کے اہل سے، خاندان سے ایک لڑکی نے شاہدہ شاہدون، یہ بذریعہ علم گواہی دے رہا ہے، وہاں موجود نہیں ہے. اور نہیں فرما رہے یہ بچہ کیا وہاں موجود تھا جہاں جو کچھ ہو رہا تھا؟ یہ تو 2 سال کا پتہ نہیں، ہاں 2 سال یا 6 مہینے کا بچہ ہے نا جی.
हाँ 6 महीने, सही ठीक फरमाया, मेरे जेल में नहीं था, सही ने फरमाया 6 महीने का बच्चा, बजाए ना घर ख्याल करा अब 6 माह के बच्चे भी गवाही देने लगे हैं। शाहिदों में अहलिहा, ज़ुलेखा के अहल से एक बच्चा था मामूजाद, खलीफा ने शाहिदा, एक शाहिद की लफ्ज़ आई, गवाही दी। अजीज मिस्र सुनो, गवाही ये देता कि ये मासूम है, वो गुनाहगार है, ये नहीं कहा, दलील के साथ कहा। मालूम होता है गवाही में दलालत का होना जरूरी है, बगैर दलील के अल्लाह किसी की गवाही को कबूल नहीं करता। शाहिदों में अहलिहा, उसने कहा, बच्चे ने कहा, इन काना अजीज मिस्र, इन काना कमीसुहु कुद्दा मिन क़ुबुलिन फ़कज़बत व हुवा मिन अस्सादिक़ीन। कमीज देखना, मालूम होता है कमीज़ें पहनी ही दलील के लिए जाती है। यार लुत्फ नहीं लेते, मैं पता नहीं क्या कह रहा होता हूँ। अगर इसकी कमीज, यूसुफ की कमीज पीछे से फटी हुई है, देखा तो उसने है नहीं, न देख के भी जो पक्की दलील दे, ये वो खलीफा, मैं जुमला कहूँ, ये वो खलीफा है। जब जनाब यूसुफ बादशाह मिस्र बने तो ये उनका वजीर बना था। मालूम होता है जानशीन को वारिस इल्म होना था। जुमला कहूँ, हैदरी जो कह जरा ठहर, बेटी से पूछा, अच्छा चलो आप ना चले तो मैं तो जाता हूँ, आपकी मर्जी है। इन काना कमीसुहु, ओए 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 ओए, अजीज मिस्र से कहा, कितनी जुर्रत है बादशाह को, बादशाह अगर इन काना कमीसुहु कुद्दा मिन क़ुबुलिन, अगर इसकी कमीज यूसुफ की देखो पीछे से फटी हुई है, फ़कज़बत, वो झूठी है, व हुवा मिन अस्सादिक़ीन, ये सच्चों में से है। सच्चा है नहीं, सच्चों में से मालूम होता है, सच कहीं से मिला है। बैठे हुए ये रामद देखे ना कुरान की बात यूसुफ की कर रहा है, मुराद आले मोहम्मद है। अगर इनकी कमीज अगर इनकी कमीज पीछे से फटी हुई है, अच्छा मैं गौर कर रहा था, अच्छा फटने का भी कोई होना चाहिए ना, ज्यादा फटेगी तो ज्यादा पकड़ना होगा। चौप यही फटा हुआ हो, समझ नहीं आई। कुद्दा मिन क़ुबुलिन, शादी अगर कमीज पीछे की तरफ से फटी हुई है, वो झूठी है, यूसुफ सच्चा है। इन काना कमीसुहु कुद्दा मिन दुबुरिन, हाँ कोबुल माने आगे, सारी मैं गलत कह गया, कोबुल माने आगे। अगर कमीज आगे से फटी हुई है, आगे से समझती भी है, मुझे देख ऐसे रहे नहीं समझ आया, खुदा के लिए अगर आगे, कोबुल माने आगे, मैं गलत कह गया, बोलो माफ करिए, मुझे ज़हन में नहीं आया। कुद्दा मिन क़ुबुलिन, अगर आगे से फटा हुआ है कपड़ा तो समझ लेना वो झूठी है, यूसुफ सच्चा है। वैन कान कमीसुहु कुद्दा मिन दुबुरिन,
اگر قمیص پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے فَقَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ، پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ جھوٹی ہے، اور جناب یوسف علیہ السلام سچ۔ فَلَمَّا رَأَىٰ قَمِيصَهُ، اب جو عزیز مصر نے قمیص دیکھی، بات اس کی اپنی عزت کی ہو رہی تھی، دلیل ایسی دی گئی جس دلیل کے مقابلے میں عزت داؤ پہ ہے۔ بات نہیں سمجھ رہے یار، بہت بڑی بات ہے، بات کو عام بات ہو رہی ہے۔ ان کان قمیصہ قد من دبر، اگر قمیص پیچھے کی طرف سے پھٹی ہے فَقَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ۔ فَلَمَّا رَأَىٰ قَمِيصَهُ، جناب عزیز مصر نے جب جناب یوسف کو قمیص دکھاؤ، یہ نہیں کہ خود پار لے آیا، ہاں اتھے دو ہی صاحب اگر جج صاحبان ہے تو وہ کیا کہیں جو خود پار کے آتے ہیں؟ صحیح میں متباہ کراچی میں بہت ہوتا ہے، ان کا شادی معاف کرا ہے، ان کان قمیصہ قد من دبر فلما رأى قمیصہ، اب جو دیکھا عزیز مصر نے پیچھے کی طرف سے قمیص پھٹی ہوئی ہے، فلما رأى قمیصہ قد من دبر قال اِنَّا قَيْدَكُنْ، یہ مکر ہی انہی کا ہے۔ قید مانے مکر، پتہ نہیں آپ کیا بولتے ہیں؟ اچھا مکر، ٹھیک ہوئی مکر، شاید سے ٹھیک ہے، مکر ہی ہے، ٹھیک ہے یار آپ راضی ہوں۔ ان کا مکر ہے، اِنَّ قَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ۔ دیکھیں قرآن کیا کہہ رہا ہے، اپنے ہی فیصلہ اپنے خلاف دے دیا۔ ایک تو ان کا مکر ہے، عصمت کتنی محفوظ ہو گئی، کتنی محفوظ ہو گئی، یہ مکر ان کا ہے۔ اِنَّ قَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ، ان کا مکر ہی بڑا ہوتا ہے۔ یہ کیا بات ہو گئی، مکر تو بہت ہوتے ہیں، اسے عظیم کیوں کہا؟ یارا نہیں سمجھ آتی، معلوم ہو گیا جو معصوم کے ساتھ ایسا مکر کرے وہ مکارہ عظیم ہوتے ہیں۔ ٹائم ہو گیا یہ بات اسی حوالے سے۔ تو اب یہاں شاہد ہوا، شاہد بمانے عقلیہ علم یا سما نہیں ہے، جو کہ 6 ماہ کا بچہ کن سے سنے گا؟ 6 ماہ کے بچے کو خبر کون دے؟ یا خبر بھی نہیں ہے، سما بھی نہیں ہے، علم اللہ نے انہیں قوت گویائی میں دے کے معلوم ہوتا ہے۔ شاہد کا ایک کمال یہ بھی ہے کہ وہ اپنے علم سے ہی گواہی دے سکتا ہے۔ تو معلوم ہو گیا جنہوں کو گواہوں کی ضرورت محسوس ہو فیصلہ کرنے میں وہ شاہد نہیں ہو سکتے، تو شہید کہاں سے ہوں گے؟ اچھا چلو بات جلدی چھوٹی سی بات کر کے بات کر۔ ایک آدمی آیا، سنا دو، شکر ہے، ایک آدمی سے ہی آیا اور آ کے ان سے کہا کہ بھائی وہ فلاں آدمی کا میں بیٹا ہوں، تو وہ کوفے میں فوت ہو گیا، دفن مدینے میں لے آئے تھے اس کی، میں اس کا بیٹا ہوں، مجھے اس کی وراثت دے دی۔ وہ تو کافی بوڑھا تھا، تو بچہ ہے، بوڑھا تھا تو بچہ، یہ ہو سکتا ہے؟ نہیں دے گی۔ میں بیٹا ہوں،
نے کہا صحیح میں بیٹا ہوں دینا، کہتا وہ بوڑھا تھا، کہتا بوڑھا ہونا باپ نہ ہونے کی دلیل نہیں ہے۔ یارا میں اور مجھے کہے کچھ نہیں، بوڑھا ہے تو بوڑھا یار اس کا وہ بیٹا ہوں، نہیں دیتے چلے جائے، کیوں کرے بیچارہ۔ خدا کی قسم ابھی مسجد نبوی سے نکلا نہیں تھا، دروازہ امیر المومنین کھلا، خوش ہو جائے خدا کے لیے۔ سرکار نے اس بچے کو بلایا، چلو واپس چلو، فیصلہ غلط ہوا ہے۔ یہ باتیں تو وہ تاڑ میں رہتے تھے، دیکھیں بچے سے نکل جائے، جب تک نہیں نکلتا شاید فیصلہ غلط ہوا ہے۔ وہ رہے سرکار امیر المومنین لے کے وہیں آگے دارالشرح میں کیا فیصلہ کیا؟ صحیح ہے، اس کا باپ بوڑھا ہے، پر میں بوڑھا ہونا کوئی بوڑھا باپ نہیں ہو سکتا، لیکن نہیں بوڑھا جو آئے ہمیں کچھ نہیں کرتا، آگے چھوڑ خدا کی قسم کیا فیصلہ کیا تم نے؟ صحیح ہے جی، ہمارے بوڑھے ہونے کی بنا پہ ہم اس کو پیسے نہیں دیں، رقم اس کا ورثہ نہیں دیتے۔ سرکار نے فرمایا بتا بیٹا، یہ نہیں ہم انہیں جانتے نہیں، تیرے باپ کی قبر کہاں ہے؟ یہ امام ہوتا ہے یار، ایسے مانو، ایسے امام مانو، جب ہیں تو پھر دوسرے کیوں مانے؟ سرکار اس کی قبر پہ آئے، فرمایا کھودو اس کو، اس کی پسلی کی ہڈی لے آؤ۔ جلدی کھود کے کاٹ کے اتنی ہڈی، اب مسجد نبوی میں سارے بیٹھ گئے۔ سرکار نے اسی کے بچے سے، بیٹے جو مدعی تھا، بیٹا اسے سونگو، اب جو اسے سونگھی خون آنا شروع، فرمایا اسے ورثہ دے دو، یہ اس کا بیٹا ہے۔ اب جملہ کہوں میں، کہنے لگے ایسی صرف خون آنے سے ورثہ دیتے، پر میں تو خود سونگا۔ سو یار علی جب کہیں سونگ تو سونگنا اس نے، اب جو سونگا خون ہی نہیں آیا۔ جنہوں نے یہ تصور کیا تھا، سرکار نے فرمایا ان تمام کو سنگھاتا، اے فلاں کو فلاں کو، وہ بھی حیران تھے ان کو کیوں سنگھاتا؟ ہو سکتا ہے کہ اور ان کو بھی شوق پیدا ہوا۔ دیکھا ان کو خون نہیں آیا، سرکار نے فرمایا تمہیں کیوں نہیں خون آیا؟ بیٹے ہوتے تو خون آتا، وہ بیٹا ہے خون آ گیا۔ پھر سرکار نے فرمایا اسے پھر سونگو، اب جو سونگا پھر خون آنا شروع۔ یہ وہ ہڈی سے خون سونگنے کی دلیل میں ڈی این اے بنا۔ دنیا آج ڈھونڈ رہی ہے، علی نے علم پہلے دے دیا۔ کل چلو بات کو آگے بڑھائیں گے۔ آواز آئی انا غریب الوطن، رو لیا کریں غریبوں کو، یہی رونے کے دن ہے۔ صاحب وہی ہوتے ہیں جو روزانہ ہم آپ کو سناتے ہیں۔ اجرکم علی اللہ، امام فرماتے ہیں ہمارے گھر میں ایسے رویا کرو جیسے بوڑھی ماں آئے۔ اللہ اکبر، انہیں رونے کا حق تھا، اگر انہیں رونے نہیں دیا ہوتا آج ہم نہ روتے۔ ماشاءاللہ یہی حق ہوتا ہے، یہی حق ہوتا ہے۔ یہ میں کئی مرتبہ میں نے پہلے بھی پڑھا ہے، پاک بیویاں ہمارا فضائل سننے نہیں آتی، ہم سے زیادہ جانتی ہیں، دیکھنے میں اس لیے آتی ہیں میرے غریب کو روتا کون، میرے مسافر کو کون ہے رونے والا۔ اللہ اکبر، اجرکم اللہ، سید اعظم قبول فرمائے۔ کون
से निकल के ना आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है कूफे की गलियों में, जिन्हें मुस्लिम इब्ने अकील कहते हैं। चलते चलते देखा एक बीबी दरवाजे पे खड़ी है। जब करीब गए ना बीबी को सलाम किया, सलाम करके फरमाया बीबी अना गरीबुल वतन व अना अतशान, बीबी मैं मुसाफिर हूँ, मुझे प्यास लगी है, थोड़ा सा पानी दे। जब मुसाफिर सुना जल्दी अंदर गई, पानी का गिलास ले आके पेश किया, पिया जनाब मुस्लिम, पी के गिलास वापस किया, वही खड़े हो गए। बीबी ने कहा दरवाजे, बीबी पर्दे के अंदर खड़ी है कि मुसाफिर जाए मैं दरवाजा बंद करूं। जब देर हुई तो कहा उसने मुसाफिर मेरे दरवाजे पे ज्यादा देर ना रुको, कूफे की फजा बड़ी खराब है। खुदा का जब नाम लिया ना चले जाओ, फौरन जनाबे मुस्लिम ने नाम लेके कहा तौबा अगर मेरा घर होता, बहुत बड़ी मसाइब है, अगर आप समझे हैं तो मैं ना चला जाता। जब तौबा ने नाम सुना ना फौरन पर्दा हटा के कहती है अंता मुस्लिम इब्नो अकील अजरकुम अल्लाह, आप क्या मुस्लिम इब्ने अकील तो नहीं? खुदा गवाह है। कहते हाँ मैं मुस्लिम हूँ, कदमों में गिर के कहती है जनाब ज़हरा से मेरी शिकायत ना करो। आए मैंने बड़ी ज्यादती की है, दरवाजे पे रोका, माशाअल्लाह जाने के लिए कहा है, मुझे इल्म नहीं था। सरकार फरमा बेशक इल्म नहीं है, घर ले गई, खाना रोटी खिला के सारी रात इबादत में। सुबह किसी ने अपने ज़ियाद को जाके कहा जनाब मुस्लिम तौबा बीबी के घर में है, मोहम्मद बिन अशआस जोधा का भाई आए है 3000 का लश्कर लेके। जब घर को घेरा ना आके सरकार ने कुरान बंद करके फरमाया तौबा अगर मेरे आने से तकलीफ हुई हो मुझे माफ कर दो। खुदा गवाह बीबी की चीखें निकल गई, मौला आपका आना मुबारक, आप क्या मेरे जिहाद का वक्त शुरू हो गया। तलवार लेके बनी हाशमी जवान गया, 3000 में भारी है, फिर 3000 का लश्कर, फिर 3000 का लश्कर। जुमला कहूँ अकेले इनसे लड़ाई नहीं, जो कोठे में बैठी हैं ना कोई पत्थर मारती है। हाय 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 हाय, कोई सूखी घास बांध के आग लगा के जनाब मुस्लिम में फेंकती है। जब उन्होंने देखा कि मुस्लिम हमसे काबू में नहीं आते, एक गड्ढा खोद के चीजें डाली, लड़ते हुए मुस्लिम कदम रखा, कोई तीर मारता है, कोई नेजा। हाय हाय हाय, जब बेहोश हो गए गले में तौब डाला, पाँव में बेड़ियाँ, हथकड़ियाँ डाल के खींच कर इब्ने ज़ियाद के दरबार में चले गए। जुमला कहूँ सरकार मुस्लिम ने इस बलून को सलाम नहीं किया। कोई कहता है सलाम क्यों नहीं किया? फरमाया मेरा सलाम लेने वाला सफर में समझ आई है एहराम तोड़ के आ ही धर रहा है। पानी मांगा, दांत टूट गए पानी में, दूसरा मांगा, खून हो गया, और मैं प्यासा नाने को मिलूंगा। जितनी देर तक जनाब मुस्लिम खड़े रहे, उलमा लिखते सीना तान के खड़े रहे दुश्मन के सामने। जुमला कहूँ देखिए ये 9 ज़िलहज की बात है, ज़िलहज के ये गुजरा, आगे मुहर्रम के 12 थे। 12 मुहर्रम को जब मेरा चौथा इमाम इसी इब्ने ज़ियाद के दरबार में आया ना, कमर झुके हुए, आंखों से आंसू जारी है, मेरा चौथा इमाम रो रहा है। वही आदमी आके कहता है एक आया था बनी हाशिम, वो सीना ताने हुए, और आप भी तो बनी हाशिम है, रो क्यों रहे हैं, कमर क्यों झुकी है? उस वक्त मेरे इमाम ने रो के कहा मुस्लिम अकेला आया। माशाअल्लाह सैयदा से कबूल फरमाए, यही हक है, यही
लए गए, तस्लीम इलाही में सर झुका दो। जल्लाद ने तलवार को बुलंद किया। रिवायत में यहाँ ये लिखा है, उलमा पढ़ते हैं, इधर तलवार उठी, उधर इमाम मंज़िल ज़ुबाला पे मक्का के करीब बैठे। फौरन जनाब अब्बास दौड़ते हुए आए, मौला मेरा दिल डूब रहा है, मुझे मुस्लिम की खबर मंगा दे। इमाम ने फरमाया मेरी उंगलियों में देखो। अब जो देखा कहा मौला बाजार कूफा है, मुस्लिम नजर नहीं आ रहा। फरमाया छत पर देखो। अब जो देखा मौला जल्दी करो, मुझे कूफे पहुंचाओ। क्या देखा मौला? मुस्लिम सर झुकाए खड़ा। फरमाया अब्बास जंग करना होती ज़हरा की बेटियां साथ न लाता। अब्बास ने पकड़ के कहा मौला पहुंचा दे कूफे, लड़ूंगा नहीं। क्या करोगे? बोला ये जो बुलंदी से गिरेगा ना, सर मैं अपनी गोद में ले। हाय हाय हाय। और ये कहना था, इमाम ने बेचैन होके कहा एक में देखो। अब जो देखा कहा मौला मौला ये स्याह बुर्के वाली बीवी कौन है जो गोद फैला के कह रही है मुस्लिम, मैं सुबह से बैठी हूँ। फरमाया अब्बास मेरी माँ ज़हरा जन्नतुल बकी में नहीं